बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, कल रात मैंने पार्लियामेंट और मौलाना फजल रहमान के घर के बाहर से आपको एक ख़बर ब्रेक की थी, जो पाकिस्तान का मीडिया बात नहीं कर रहा था कि कल एक पाकिस्तान की हाई प्रोफाइल और ताकतवर तरीन शख्सियत जो हैं वो मुबैना तौर पर वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस पहुँचती हैं। उनके साथ 3 अहम शख्सियात भी मौजूद थीं और उन्होंने आइनी मसवदा जो है मुस्तरद कर दिया, जिसके बाद काबीना ने जो आइनी मसवदा मंजूर करना था, फिर वो उन्होंने आइनी मसवदा मंजूर नहीं किया। सेनेट का, कौमी असम्बली का इजलास मुलतवी कर दिया गया, काबीना का इजलास मुलतवी कर दिया गया। अब ये बात आगे बढ़ चुकी है। अब ताकतवर तरीन शख्सियत ने अपना वाज़े और कैटेगोरिकली पैगाम जो है वह हुकूमती इत्तेहाद को, PTI को पहुंचा दिया है कि हमें जनाब बस एक चीज़ चाहिए, उसके अलावा हमें कुछ नहीं चाहिए। और हमने क्या कुछ करना है, अब ये मामला बहुत ख़तरनाक हो चुका है और आइनी तरमीमी बिल अब ख़तरनाक दुराहे पर पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। इस हवाले से तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखूंगा कि ये पैगाम क्या है, आखिरी पैगाम पहुंचाया किसने है, और फिर दूसरी जानिब इस वक्त इमरान खान से भी हंगामी मुलाकातें शुरू हो चुकी हैं। वो इमरान खान जिससे मिलने नहीं दिया जा रहा था, उससे मुलाकात की इजाज़त नहीं थी, आज हंगामी मुलाकात होने जा रही है। जब आप वीडियो देखेंगे शायद वो वहाँ पर एक अहम शख्सियात जो हैं वो पहुँच जाएं। उस हवाले से अहम तरीन तफसीलात के वो क्या पैगाम लेकर खान के पास जा रहे हैं। तीसरी खबर पर बात करेंगे कि मौलाना फजल रहमान की कोर्ट में आखिरी बॉल पहुँच चुकी है। छक्का मारना है या आउट होना है, या फैसला मौलाना फजल रहमान के घर पर होगा। उस हवाले से अहम तरीन तफसीलात हैं वो आपके सामने रखूँगा। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो कल सेनेट का इजलास मिलते हुआ, फिर कौमी असम्बली का इजलास मिलते हुआ, कभी टाइमिंग में रद्दोबदल की जा रही है, कभी एजेंडे के अंदर वारदातें डाली जा रही हैं, कभी आइनी मसवदा मंजूर होता है, कभी ये उसको मुस्तरद कर दिया जाता है, कभी मुलाकातों पर पाबंदियां लगती हैं, कभी मुलाकातों की इजाज़त दी जाती है, फिर उसकी यकीन दहानी करवाई जाती है, कभी ये नहीं तो कभी वो नहीं। यानी कि ये ड्रामेबाजियाँ जो हैं वो चल रही हैं। कभी चैम्बर्स में आनियाँ जानियाँ लगी हुई हैं, कभी मौलाना के दर पर हाजिरियाँ लग रही हैं, कभी बंदे पूरे नहीं हो रहे, कभी कह रहे हैं कि जनाब बंदे उठवाने की प्रैक्टिस करते हैं। तो ये फिल्म को लंबा किया जा रहा है और इस पूरी फिल्म में ये नजर आ रहा है कि ना हुकूमत को अभी तक कामयाबी हासिल हुई है और ना ही इस मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट को कामयाबी हासिल हुई है। तो खैर, अब जो मामला रुका हुआ है वो जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के ऊपर भी रुका हुआ है। हुकूमत चाहती है कि 3 जजेस का पैनल हो, उसमें से हम ये तय करें कि किसको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान लगाया जाए। अब जनाब ताकतवरों के तर्जमान अंसार अब्बासी जो है वो ये रिपोर्ट करते हैं। उन्होंने कहा कि जो पार्लिमानी कमेटी की जानिब से मुतफिका तौर पर जो आइनी मसवदा मंजूर किया गया कल, उस आइनी पैकेज के मुताबिक जस्टिस जायजा अफरीदी को मुमकिन तौर पर आइंदा का चीफ जस्टिस लगाया जाएगा। ये जनाब ताकतवरों की जानिब से एक फैसला जो है वो पहुंचाया गया कि जस्टिस जायजा अफरीदी। लेकिन बात यहां पर नहीं रुकी। जस्टिस मंसूर अली साहब पर कॉम्प्रोमाइज तो हो सकता है, लेकिन एक चीज के ऊपर ताकतवरों ने कह दिया कि हम कॉम्प्रोमाइज जो है वो नहीं करेंगे। अब जनाब उस सबके अंदर इमरान खान साहब से जो हंगामी मुलाकातें शुरू हो चुकी हैं और फिर मौलाना फजल रहमान की कोर्ट में ये आखिरी बॉल गिर चुकी है। इसकी खबर मैं सबसे पहले आपको जनाब दे देता हूं। सबसे पहले तो अब जो अहम पेशरफ्त हुई है कि अख्तर मेंगल साहब जो बैरून मुल्क थे, दुबई में मौजूद थे, उनकी सेनेटर डॉक्टर नसीमा एहसान जो है उनको उठाया गया, फिर कर उनको मुबैना तौर पर पार्लियामेंट में पहुंचाया गया कि वो जाकर वोट देंगी। डॉक्टर जरका भी उनके नाम भी था और फिर तैमूर सलीम साहब वो भी वहाँ पर मौजूद थे। लेकिन कल फिर ये वोट नहीं डाला जा सका, ज़ाहिर आइनी तरमीम नहीं आई। अब जो मामला है कि मौलाना फजल रहमान साहब का घर रात को भी जो है वो मरकज़ बना हुआ था, वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफ्द आया, इसहाक डार साहब आए, वो मैंने रिपोर्ट किया, बिलावल भुट्टो आए, फिर मैंने रिपोर्ट किया। अब जो मामला है कि अब सबसे पहले तो अख्तर मेंगल साहब मौलाना फजल रहमान की रहाइशगाह पर पहुँच चुके हैं। जैसे ही वो दुबई से पाकिस्तान पहुँचे, वो मौलाना फजल रहमान साहब की रहाइशगाह पर फौरी तौर पर पहुँच गए हैं। और उसके अलावा मैं आपको एक और बड़ी खबर देता हूँ कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफ्द भी मौलाना फजल रहमान साहब से मिलने उनकी रहाइशगाह पर पहुंचा। और अब जो मैं आपको बता रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यकीन दहानी करवाई गई थी, जो मैंने आपको रात रिपोर्ट किया कि 5 रुकनी वफ्द इमरान खान से मुलाकात करेगा, जिसमें बैरिस्टर अली जफर, बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा, हामिद रजा साहब और उसके अलावा असद कैसर साहब जो हैं वो कल आज 8 बजे उन्होंने इमरान खान से मुलाकात करनी थी, लेकिन उनको 8 बजे इमरान खान से मुलाकात नहीं करने दी गई। काबीना का इजलास 12 बजे तक मुलतवी करना पड़ा, फिर कौमी असम्बली का इजलास दोबारा से मुलतवी करना पड़ा और
قومی اسمبلی کے آج جو اجلاس ہونے جا رہا ہے اس میں آئینی ترمیم بل جو ہے وہ آج کے ایجنڈے کا حصہ نہیں ہے، تو یہ بھی ایک بہت بڑی واردات ہے۔ اس سے آپ کو نظر آتا ہے کہ آئینی ترمیم بل کے اوپر ابھی تک جو ہے وہ اتفاق نہیں ہو سکا ہے۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب نے فیصلہ کرنا ہے، آخر کار ایک ہی گھر پر جا کر فیصلہ رکنا ہے، وہ ہے مولانا فضل الرحمان۔ آپ یہ بات یاد کر لیں کہ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب نے اس آئینی ترمیم بل کو ووٹ نہ دیا تو پھر یہ آئینی ترمیم بل کسی صورت جو ہے منظور نہیں ہوگا۔ اگر ان کے بغیر آپ نے اس آئینی ترمیم بل کو منظور کروا لیا تو یہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کا بہت بڑا خودکش حملہ ہوگا، یہ میں آپ کو جو ہے وہ خبر دے رہا ہوں۔ اب جناب ہوا یہ ہے کہ عمران خان سے ہنگامی ملاقاتیں شروع ہو چکی ہیں۔ پہلے 5 رکنی وفد اڈیالہ جیل گیا، ان کو ملنے نہیں دیا گیا، پھر وہی پاکستان تحریک انصاف کا وفد دوبارہ سے مولانا فضل الرحمان صاحب کی رہائش گاہ پر جاتا ہے، انہوں نے ان سے جا کر جو ہے وہ ملاقات کی۔ اب ذرائع جو بتا رہے ہیں کہ اب وہ 5 رکنی وفد، کیونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب کو روک دیا گیا تھا کہ آپ جا کر عمران خان سے ملاقات نہیں کر سکتے، اب جناب یہ جو خبر میرے پاس موجود ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے 5 رکنی وفد کو اب عمران خان سے ملاقات کی اجازت دے دی گئی ہے۔ انتظار کر رہے تھے، اب اجازت مل گئی ہے تو عمران خان سے ملنے جا رہے ہیں۔ بیرسٹر گوہر علی خان صاحب نے باقاعدہ طور پر یہ اعلان کر دیا ہے، وہ اب مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ سے نکل کر اڈیالہ جیل روانہ ہو رہے ہیں۔ جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے تو وہ اڈیالہ جیل جو ہیں وہ پہنچ چکے ہوں گے۔ اب یہ 5 رکنی وفد عمران خان کو طاقتوروں کا، مولانا فضل الرحمان کا پیغام سب سے پہلے پہنچائیں گے، پھر وہ آئینی مسودہ دیں گے جس میں کچھ خطرناک ترین چیزیں بھی لکھی ہوئی ہیں۔ اب عمران خان سے ملاقات بہت اہم ہے، اگر عمران خان صاحب اس آئینی ترمیم بل کے اوپر متفق ہو جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی جو ان کے لیے مشکلات ہیں وہ کم ہونا شروع ہو جائیں گی، لیکن اگر عمران خان صاحب نے اس آئینی ترمیم بل کو اڑا کر رکھ دیا اور انہوں نے احتجاج کی کال دے دی اور وہ کہتے ہیں کہ آؤ سڑکوں کے اوپر نکلو، اب فیصلے جو ہیں وہ سڑکوں کے اوپر ہوں گے، تو پھر یہ دمادم مست قلندر ہوگا۔ عمران خان اور نظام ایک بار پھر ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ سکتا ہے اور بہت بڑی لڑائی کا آغاز ہو سکتا ہے۔ اب یہاں پر طاقتوروں نے کیا پیغام پہنچایا؟ یہ پیغام عمران خان کے لیے بھی ہے، یہ پیغام مولانا فضل الرحمان کے لیے بھی ہے، اور یہی پیغام جو ہے وہ حکومت پاکستان کے لیے بھی ہے۔ اب معاملہ کیا بنا ہے؟ اب جو بار بار مولانا فضل الرحمان سے ایک چیز ڈیمانڈ کی جا رہی تھی، وہ ڈیمانڈ کیا تھی جناب؟ وہ ڈیمانڈ یہ تھی کہ جو فوجی عدالتیں ہیں وہ فوری طور پر ان میں موڈیفیکیشن کی جائے اور اس کو بحال کیا جائے تاکہ اس میں 9 مئی والوں کا ٹرائل ہو سکے، اس میں عمران خان کو ڈریک اپ کیا جا سکے اور باقاعدہ طور پر چیزیں جو ہیں وہ سموتھ لائن کی جائے۔ اب رات کو جب وہ عام شخصیت کی وزیراعظم آفس میں ملاقات ہوئی تو اس میں انہوں نے بتا دیا کہ جناب ہمارے لیے اس میں کیا ہے، اس میں تو آئینی ترمیمی بل کے اندر جو ہے فوجی عدالتیں نہیں تھیں، تو انہوں نے کہا جناب سب چیزوں کے اوپر کمپرومائز ہے، فوجی عدالتوں کے اوپر کمپرومائز نہیں ہے۔ یہ واضح اور کیٹیگوریکلی پیغام جو ہے وہ پہنچایا گیا ہے کہ ہمیں صرف فوجی عدالتیں چاہیے، جو آپ کا دل کرتا ہے باقی چیزیں کریں، ہمیں صرف فوجی عدالتیں چاہیے۔ اب یہ پیغام پہنچایا گیا خان کو اور اب دیکھتے ہیں یہ معاملہ کس جانب جاتا ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب جو ہیں فوجی عدالتوں کے اوپر مانیں گے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر پر جب دوبارہ کل رات کو بھی ہم نے سلمان اکرم راجہ اور بیرسٹر گوہر سے پوچھا کہ بار بار یہ ملاقات کرنے کی ضرورت کیوں محسوس ہو رہی ہے جب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا اتفاق ہو چکا ہے، تو انہوں نے کہا کہ کچھ چیزوں کے اوپر دوبارہ سے بات چیت ہو رہی ہے۔ وہ اب کیا ہے کہ کیا مولانا فضل الرحمان فوجی عدالتوں کے اوپر مان چکے ہیں، کیونکہ ان کو تو اثر نہیں پڑتا، نہ ان کو اوپر امپیکٹ پڑے گا اس عدالتوں کا، اس کے اوپر ڈائریکٹلی یہ چیزیں اثر انداز ہوں گی پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے اوپر۔ اسی وجہ سے پی ٹی آئی جو ہے وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ جو آئینی عدالتیں ہیں یا پھر جو فوجی عدالتیں ہیں اس کے خلاف ہمیں کھڑا ہونا ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں یہ معاملہ کس جانب جاتا ہے۔ یہ انتہائی خطرناک ترین سپر اوور کا آغاز ہو چکا ہے، آج کا دن بہت امپورٹنٹ ہے۔ ہم دوبارہ اب سے کچھ دیر بعد جو ہے ہم فیلڈ میں جا رہے ہیں، آپ کو سینٹ سے، قومی اسمبلی سے اور مولانا فضل الرحمان کے گھر کے باہر سے آپ کو رپورٹ بھی کرتے رہیں گے کل کی طرح۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنگا اپنے لازمی ہے رکھنے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔